622 ईस्वी में अरब के बेरहम धूप से सफ़ेद हो गए आसमान के नीचे मदीना मुनव्वरा के बाहर एक तेज हवा वाली पहाड़ी पर एक शख्स अकेले खड़ा था। उसका नाम मुहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम था और एक नई कौम का बोझ उसके कंधों पर था। हिजरत के सिर्फ कुछ महीनों बाद मक्का से जुल्म से बचने के लिए फरार नाजुक मुस्लिम बरादरी को तलवारों की नहीं बल्कि ख़यालात की एक बहरान का सामना था। बनी नज़ीर और बनी कुरैज़ा कबाइल के यहूदी उलमा जो तौरात और तलमूद की सदियों पुरानी इल्म में घिरे हुए थे ने मोमिनों को एक ऐसे सवाल से घेर लिया था जो दिल को खुरचता था। अगर अल्लाह हकीकी तौर पर मौजूद है तो हम उसे क्यों नहीं देख सकते? वो क्यों इंसान की तरह काम नहीं करता? वो क्या कर रहा है जिसे हम नहीं देख सकते? लगता है वो दूर है, पहुंच से बाहर है। उनकी आवाज़ें जो तंज से भरी हुई थीं, बाजार में, यहूदी इबादतगाहों में, अंसार के घरों में गूंजती रहीं। उन लोगों ने जिन्होंने मुसलमानों को अपने घर बिठाया था। उन्होंने एक ऐसे खुदा की वजाहत मांगी जो इंसानी मंतिक के मुताबिक हो, जो वक्त, जगह और थकावट से बंधा हुआ हो। अगर अल्लाह को सोना पड़े, थक जाए या महदूद हो जाए तो वो खुदा कैसे हो सकता है? वो कहते रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़बा के अपने खामोश घर में वापस आ गए। दिल भारी था। कई दिन तक पूरी बरादरी इंतज़ार में रही। फिर रमज़ान के 15वें रात 2 हिजरी 623 ईस्वी को जब मदीना नींद में डूबी हुई थी, आसमान अचानक साकित हो गया। हवा भी नहीं मिल रही थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में मसरूफ़ थे कि घर कंपा उठा। न ज़लज़ले की आवाज़ थी बल्कि ऐसी धड़कन थी जो हड्डियों तक घुस जाती थी। फिर फरिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुआ। उसके पर जो रोशनी थी उसने साए को धूप में तब्दील कर दिया और एक आवाज़ जो कायनात से आ रही थी ने एक आयत पढ़ी, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निह यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। जैसा ही अल्फाज़ जिब्रील के मुँह से निकले, जिन्नात की दुनिया में धड़कन पड़ गई। मदीना के बयाबानों में, गलियों में और इंसानों के शुकूक के गहरे कोनों में वो मखलूक जो खौफ पहलाती थी, जिनके नाम शयातीन थे, अचानक से डर गए। उनके कानों में एक आवाज़ गूंज रही थी, ये आयत हमारे सब हथियारों को तोड़ देती है, क्योंकि इस एक आयत ने वो झूठा इल्ज़ाम तोड़ दिया था कि अल्लाह नींद सकता है, थक सकता है या किसी की इजाज़त के बगैर काम नहीं कर सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपकपा रहे थे, न खौफ से बल्कि अज़मत से। उन्होंने अपने सहाबा किराम अबू बकर, उमर, अली रज़ियल्लाहु अन्हुम की तरफ देखा, जिनके चेहरे पीले पड़ गए थे। ये, उन्होंने कहा आवाज़ नीचे रखते हुए, कुरान की सबसे बड़ी आयत है, जो इसे पढ़ेगा वो महफूज रहेगा। लेकिन जैसे ही अल्फाज फ़िज़ा में गौलते, एक गैर फितरी सरमा मदीना पर छा गया। एक खामोशी जो इस कदर गहरी थी कि छिपकलियों की आवाज़ें भी बंद हो गईं, क्योंकि गैर मर्ई दुनिया के गहरे कोनों में एक चीख उठी थी। वो ताकतें जिनका बुनियादी हथियार इंसान के शुकूक पर मबनी था, अब पहली बार अपने खौफ को महसूस कर रही थीं, और वो कभी उसे नहीं भूल पाएंगी। अगले दिन मदीना ने ना सुबह की चिड़चिड़ाहट सुना, ना परिंदों की आवाज़ें। आयतल कुर्सी का पता चल गया था। यहूदी उल्मा जिन्होंने अल्लाह को इंसानी जज्बात से महदूद करने की कोशिश की थी, बनी नज़ीर की यहूदी इबादतगाह में जमा हो गए, तौरात के पुराने पत्ते हाथ में पकड़े हुए, और वो आयत पर बहस कर रहे थे जो उनके सदमे का सबब बनी थी। राबी काब अल अहबार, जो तौरात का बड़ा आलिम था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। उसके हाथ में तौरात का पत्ता था। ए मोहम्मद, उसने कहा, आवाज़ में गुस्सा था, तुम्हारी आयत कहती है कि अल्लाह नींद नहीं लेता, लेकिन हमारी दीनी किताबों में लिखा है कि अल्लाह 7वें दिन आराम कर गया। अब कौन सच्चा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए।
ایک ایسا سکون جو رابی کعب کو بے چین کر گیا۔ بتاؤ کعب، انہوں نے کہا، اگر کوئی محافظ اپنی پوسٹ پر سو جائے تو شہر کا کیا ہوگا؟ اگر کوئی بادشاہ نیند لے بیٹھے تو اس کا سلطنت کیسے محفوظ رہے گا؟ رب کل عالم کبھی نیند نہیں لے سکتا، کیونکہ اگر وہ نیند لے بیٹھے تو آسمان گر جائے گا۔ اس دن کے بعد رابی کعب نے اسلام قبول کر لیا۔ لیکن آیت کی طاقت محض بحثوں تک محدود نہ تھی۔ 3 مہینے بعد رجب 2 ہجری 624 عیسوی میں ایک نوجوان صحابی انس بن مالک رضی اللہ عنہ جو مدینہ سے خیبر کے لیے رہزنی پر نکلے ہوئے تھے، وادی عقیق پہنچا، ایک وادی جس کے بارے میں لوگ کہتے تھے کہ وہاں ایک جن خضر الاسفر رات کو سفر کرنے والوں کو گلا گھونٹ دیتا ہے۔ جب رات گری، انس نے ڈر سے کانپنا شروع کر دیا۔ پھر انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آئی، جب تم سوتے ہو تو آیت الکرسی پڑھو، شیطان تمہارے قریب نہیں آ سکتا۔ انہوں نے آیت پڑھنا شروع کی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اچانک ہوا سرد ہو گئی، ایک گھٹی سی آواز وادی میں گونج اٹھی، ایک انسان جس نے آیت الکرسی پڑھ لی ہمارے لیے خطرہ بن گیا، اور ایک سایہ جس کی لمبائی کھجور کے درخت جتنی تھی انس کے سامنے کھڑا ہو گیا، آنکھیں جگمگا رہی تھیں۔ انس ڈرے نہیں بلکہ آیت کو تیزی سے دہرایا، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم۔ سایہ چیخ اٹھا کر غصے سے کہا، یہی لفظ ہمیں جلا تھا، اور پھر وہ سایہ دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ صبح ہوئی تو انس مدینہ پہنچے اور واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا۔ انہوں نے ان کا سر چوم لیا اور فرمایا، جس گھر میں رات کو آیت الکرسی پڑھی جائے وہاں شیطان کبھی نہیں جا سکتا۔ جلد ہی پوری مسلم برادری نے یہ عمل اپنایا۔ جنگ بدر 2 ہجری سے پہلے جب مسلمان 3 گنا کم تعداد میں تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوج کو حکم دیا کہ آیت الکرسی پڑھتے رہو۔ اس دن مسلمان فتح یاب ہوئے، کیونکہ کون ڈر سکتا ہے جب اس کے رب کا یقین ہو کہ وہ کبھی نیند نہیں لیتا۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آیت الکرسی کی طاقت آج بھی موجود ہے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی تاریخی اور روحانی کہانیاں مس نہ ہوں۔ سال بہت گزر گئے، آیت الکرسی نے عرب سے باہر بھی سفر کیا۔ اسپین کے قرطبہ 950 عیسوی میں علماء لکھتے تھے، آیت الکرسی دل کی قلعہ کی چابی ہے۔ بغداد 1200 عیسوی میں ماں اپنے بچوں کو ڈر سے بچانے کے لیے اسے سونپتی تھیں، اور آج 1.9 ارب مسلمان اسے رات کو پڑھتے ہیں، نہ جادو کے طور پر بلکہ ایک یاد دہانی کے طور پر کہ ان کا رب ہر لمحے ساتھ ہے۔ کیونکہ جب کوئی انسان یہ جان لے کہ اس کا رب الحی القیوم ہے، جو ہر لمحے زندہ ہے اور ساری کائنات کو بغیر تھکاوٹ کے سنبھالتا ہے، تو خوف مٹ جاتا ہے، شکوک کمزور ہو جاتے ہیں، شیاطین واپس چلے جاتے ہیں۔ اس لیے آج رات کو جب آپ اپنا سر بستروں پر رکھیں، ان الفاظ کو کہیں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور محسوس کریں وہی طاقت جس نے مدینہ کی راتوں کو شیاطین سے پاک کر دیا تھا، کیونکہ حقیقت ہی سب سے بڑا تحفظ ہے۔ کامنٹ میں ضرور بتائیں، کیا آپ نے کبھی آیت الکرسی کے ذریعے کوئی تحفظ محسوس کیا ہے؟ اپنا تجربہ شیئر کریں۔